बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा व नाजरीन, आपको अपने यूट्यूब चैनल फ़हद बशीर में खुश आमदेद कहता हूँ। अगर आप क्लास 7 के तालिब इल्म हैं और फर्स्ट टर्म एग्ज़ाम में शानदार नंबर हासिल करना चाहते हैं तो यकीनन आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम उर्दू क्लास 7 के गेस्ट पेपर वर्जन 1 से 4 तक देखेंगे, जो आपकी ज़बरदस्त तैयारी में मददगार साबित होंगे। ये गेस्ट पेपर फर्स्ट टर्म एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए तैयार किए हैं और इसमें वो तमाम अहम सवालात शामिल किए हैं जिनसे आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हासिल कर सकेंगे। यकीन रखें, आपका पेपर 100% इसी गेस्ट पेपर में से होगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि ऐसी मुफीद और इल्मी वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। शुक्रिया। पहला वर्जन है जिसका हिस्सा अव्वल है मारूजी सवालात वाला। सवाल नंबर 1 है, दवाई खाने से इसका बुखार दूर हो गया। लफ्ज़ दवाई की जमा उल जमा वाला दुरुस्त जुमला है, सही ऑप्शन बी वाला है। और सवाल नंबर 2 है, दर्ज झैल में मुरक्कब जुमला है, सही ऑप्शन है ए वाला। अली खेल रहा था और अहमद सो रहा था। सवाल नंबर 3 है, रात दिन मेहनत करने वाले को कभी नाकामी नहीं होती। इस जुमले में मुतज़ाद अल्फाज हैं, बी पे है दिन और रात। सवाल नंबर 4 है, साबका बा से बनने वाले दुरुस्त अल्फाज की फहरिस्त है। ए वाला सही है, बा अदब, बा वजू और बा नसीब। 5वां सवाल है, निदाइया के इस्तेमाल वाला जुमला, सही ऑप्शन बी वाला है, ए दोस्त मेरा साथ दो। सवाल नंबर 6 है, मुहावरे पर मम्बी जुमला है, सी वाला सही है, वो मुंह की खाकर वापस आ गया। सवाल नंबर 7 है, मुतशाबा अल्फाज के दुरुस्त इस्तेमाल वाला जुमला है, सही ऑप्शन है सी वाला, नजम खुद भी नजम की तरह रोशन है। और 8 नंबर है, लफ्ज़ मुसीबत का दुरुस्त लफ्ज़ है, बी वाला सही है। 9 नंबर है, पहली है, दिन को ये ज़मीन पर, रात को आसमान पर छा जाता है, हर जगह अंधेरा फैलाता है। इस पहली का दुरुस्त जवाब है सी पे रात। और 10 नंबर है, बुजुर्गों से बात करते वक्त लहजा होना चाहिए, सही वाला है बी वाला नरम। ये ऑप्शन की है इस पेपर की। और हिस्सा 2 है इंशाइया सवालात वाला। सवाल नंबर 11 है, दर्ज झैल नसर पारा को पढ़ें और इसका खुलासा बयान करें। तो ये नसर पारा है यहाँ तक और ये इसका नमूने का खुलासा दिया हुआ है, ये वाला। इसके बाद 12 नंबर सवाल है, अशार की तशरीह करनी है। तो ये वाले अशार है लिखे हुए 2 और ये इनकी तशरीह की हुई है यहाँ तक। 13 नंबर सवाल है, आप अपने छोटे भाई के नाम खत लिखें और इन्हें नसीहत करें कि वो अपनी तालीम पर तवज्जो दें। तो ये नमूने का ख़त लिखा हुआ है, यहाँ से शुरू होता है और ये वाला है उस्मान जमात हफ्ता। वर्जन 2 है इसका, जिसका हिस्सा अव्वल मारूजी सवालात। सवाल नंबर 1, लफ्ज़ तावन का दुरुस्त लफ्ज़, तो सही ऑप्शन बी वाला है। 2 है, शहर की दुरुस्त जमा उल जमा का जुमला है, सही ऑप्शन ए वाला है। और सवाल नंबर 3 है, एक परिंदा है गाता, खुशी का पैगाम लाता। इस पहली का दुरुस्त जवाब है, सही ऑप्शन है ए वाला, कोयल। और 4 नंबर है, मुतशाबा अल्फाज के इस्तेमाल वाला जुमला, सही ऑप्शन ए वाला, साबर इम्तिहान में सब्र से बैठा। और 5 नंबर है, सफ़र हो या हज़र, इंसान को चाहिए कि अल्लाह पर भरोसा रखे। इस जुमले में मुतज़ाद अल्फाज हैं, ए वाला सही है, सफ़र हज़र। और सवाल नंबर 6 है, साबका बा से बनने वाले दुरुस्त अल्फाज की फहरिस्त, सही ऑप्शन है बी वाला, बा वज़ू, बा जमात और बा अदब। सवाल नंबर 7 है, दुरुस्त मुहावरे के इस्तेमाल वाला जुमला है, सही ऑप्शन है ए वाला, चोरी पकड़े जाने पर वो आब आब हो गया। 8 नंबर है, दर्ज झैल में से फजाइया जुमला, तो सही ऑप्शन सी वाला है, अजूर है, ये फजाइया की इलामत है, आपकी दुआ की ज़रूरत है। सवाल नंबर 9 है, दर्ज झैल में से मुरक्कब जुमला, तो सही ऑप्शन ए वाला है, अगर अली आया तो हम बाजार जाएंगे। 10 नंबर है, अच्छे दोस्त की पहचान, सही ऑप्शन बी वाला है, साथ निभाए। इसके बाद ये आंसर की इस पेपर की लिखी हुई है और हिस्सा 2 में इसके बाद आता है इंशाइया सवालात वाला। सवाल नंबर 11 है, नसर पारा को पढ़ें और खुलासा तहरीर करें। तो ये नसर पारा है यहाँ से यहाँ तक और ये खुलासा लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक। 12 नंबर है, दर्ज झैल अशार की मुख्तसर तशरीह। तो ये अशार हैं, यहाँ 2 अशार हैं और ये इनकी मुख्तसर तशरीह है। 13 नंबर सवाल है, अपने दोस्त के नाम खत लिखें जिसमें इसे छुट्टियां गांव में गुजारने की दावत दें। तो ये नमूने के खत लिखे हुए हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये खत है। वर्जन 3 है जिसका हिस्सा अव्वल है मारूजी सवालात। सवाल नंबर 1 है, आर्जा की जमा उल जमा वाले जुमले में दुरुस्त मिसाल है, सही ऑप्शन है बी वाला, परहेजी से कई अवारज लाक होते हैं।
اور سوال نمبر 2 ہے سب کا ہم سے بننے والے الفاظ کی درست فہرست، تو صحیح آپشن ہے سی والا، ہم خیال، ہم پلہ اور ہم گھر۔ اور سوال نمبر 3 ہے پہیلی کس نے ہے دیکھی دکھلائی، وہ ایک چیز ہے، وہ ایک سنی سنائی، تو صحیح آپشن ہے بی والا نیند۔ اور 4 نمبر ہے درست محاورے پر مبنی جملہ، صحیح آپشن سی والا ہے ایک انار 100 بیمار۔ اور 5واں سوال ہے روشنی پھیلنے سے اندھیرا ختم ہو گیا، اس جملے میں متضاد الفاظ ہیں روشنی اور اندھیرا۔ سوال نمبر 6 ہے لفظ اخلاق کا درست لفظ، تو صحیح آپشن ہے سی والا۔ اور 7 نمبر ہے متشابہ الفاظ کے استعمال والا جملہ، صحیح آپشن ہے سی والا، حسن کو اللہ نے حسن سے نوازا۔ اور 8 نمبر ہے ندائیہ کے استعمال کی مثال، تو صحیح آپشن ہے سی والا، اے اللہ ہم پر رحم فرما۔ 9 نمبر ہے مرکب جملہ، صحیح آپشن اے والا ہے علی تھکا ہوا آیا اور سو گیا۔ 10 نمبر ہے علی نے دوست سے قلم مستعار لیا، واپس کرتے وقت اظہار ہوگا، بی والا ہے تشکر کا۔ یہ آنسر کی پیپر کی اور اس کے بعد حصہ 2 میں انشائیہ سوالات۔ سوال نمبر 11 ہے درج ذیل نثر پارہ کو پڑھیں اور خلاصہ تحریر کریں، تو یہ والا نثر پارہ ہے اور یہ اس کا نمونے کا خلاصہ دیا ہوا ہے۔ 12 ہے اشعار کی تشریح کرنی ہے، تو یہ والے اشعار ہیں، تو اس کی یہ نمونے کی تشریح ہے۔ سوال نمبر 13 ہے اپنی والدہ کے نام خط لکھیں اور اسکول کے تفریح پروگرام کے دورے پر جانے کی اجازت، تو یہ خط لکھا ہوا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک، وہ لکھ لیں یا آپ اپنے پاس سے آپ لوگ لکھ سکتے ہیں۔ ورژن 4 کا حصہ اول معروضی سوالات ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے ایک بجاتا ہے تالیاں خوشی میں ناچتا ہے، اس پہلی کا جواب، تو یہ ہے ڈھول اے والا۔ 2 نمبر ہے سب کا با سے درست لفظ، تو صحیح آپشن ہے اے والا، با وضو، با جماعت اور با ادب۔ اور سوال نمبر 3 ہے پھول کی درست جمع کا جملہ ہے، صحیح آپشن بی والا ہے پھولوں سے خوشبو آتی ہے۔ 4 نمبر ہے فجائیہ کا استعمال والا، صحیح آپشن ہے بی والا، افسوس وہ آج نہ آ سکا۔ 5 نمبر ہے متشابہ الفاظ والے جملے کی درست فہرست، تو صحیح آپشن ہے اے والا، حسن کو اللہ نے حسن سے نوازا۔ اور 6 نمبر ہے درست محاورے والا جملہ، تو اس کا صحیح آپشن ہے ڈی والا، چوری پکڑے جانے پر وہ آب آب ہو گیا۔ 7 ہے لفظ شعر ہم آواز ہم شکل الفاظ میں کس معنی میں استعمال ہوتا ہے، صحیح آپشن ہے ڈی والا، اوپر کے سب درست ہیں، یہ اے بھی ہے جنگل کا شیر، دودھ پینے والا شیر اور بہادر انسان۔ اور 8 نمبر ہے لفظ تعاون کا درست لفظ ہے، تو یہ بی والا صحیح ہے۔ اور 9 نمبر ہے امیر آدمی نے غریبوں کی مدد کی، اس جملے میں متضاد امیر اور غریب۔ 10 نمبر سوال ہے درج ذیل میں سے کون سا مرکب جملہ ہے، صحیح آپشن بی والا ہے سورج نکلا تو پرندے چہچہانے لگے۔ اس پیپر کی یہ آنسر کی لکھی ہوئی ہے اور اس کے بعد حصہ 2 میں انشائیہ سوالات۔ سوال نمبر 11 ہے درج ذیل نثر پارہ کو پڑھیں اور خلاصہ تحریر کریں، یہ نثر پارہ نمونے کا ہے اور یہ اس کا خلاصہ لکھا ہوا ہے۔ 12 نمبر ہے درج ذیل اشعار کی مختصر تشریح، تو یہ اشعار ہیں لکھے ہوئے نظم سے لیے ہیں حمد والی سے، تو یہ ان کی تشریح کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 13 ہے والدہ کے نام، یہ ورژن 3 میں بھی آ چکا ہے، وہی والا خط ہے نمونے کا، تو یہ خط لکھا ہوا ہے یہاں تک۔ پیارے طلبہ یہ تھے اردو پیپر کے سب سے اہم سوالات اور ان کے جوابات۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے امتحان کی تیاری میں بہت مددگار ثابت ہوگی۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹس کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی اور مفید ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔